अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं कि एक बादशाह को अपनी बहन से शादी करनी थी। ये वो फेल है जिसकी इजाज़त किसी भी मज़हब में नहीं। बादशाह ने अपने मुशीरों से मशवरा किया। एक शैतान सिफत मुशीर ने मशवरा दिया कि कोई भी बड़ा धमाका फौरी तौर पर नहीं किया जाता। पहले इसके लिए ज़मीन नरम की जाती है। आवाम को पहले हल्की फुल्की बेगैरती का आदी बनाया जाता है। फिर जब रब के कानून के सरीहन खिलाफ वर्जी की जाती है तो अवामी रद्द-ए-अमल इंतहाई मामूली होता है, बल्कि कभी कभी तो होता भी नहीं। इसकी मिसाल आज के दौर में ये है कि पहले मीडिया के जरिए मज़ाक के नाम पर एक मर्द को साड़ी पहनाकर सज सवार कर बिठाया गया। बेगम नवाजिश अली। फिर इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हर दूसरे ड्रामे में एक मर्द लहराकर बल खाता हुआ नजर आया। अवाम ने इसे मज़ाक का एक अंदाज समझा। अब अगर रोजमर्रा की जिंदगी में भी कभी ऐसा करता नजर आता है तो हम इसे ठंडे पेटों बर्दाश्त करते हैं। ट्रांसजेंडर अफराद का तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ कानून। पहले ये कानून एक बिल की शक्ल में 8 मार्च 2018 को सेनेट ऑफ पाकिस्तान ने मंजूर किया, जिसे 4 सेनेटरों रुबीना खालिद पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा, रुबीना इरफान मुस्लिम लीग काफ बलूचिस्तान, कुलसूम परवीन मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान और सेनेटर मिस्टर करीम अहमद ख्वाजा पीपल्स पार्टी सिंध ने पेश किया था। हर कानून की तरह बज़ाहिर ये बिल भी तहफ़्फ़ुज़ हकूक़ के नाम पर पेश किया गया, लेकिन इसके पीछे LGBT नामी आलमी तंजीम का एजेंडा है। याद रहे कि फ़िज़ा बनाने के लिए LGBT ग्रुप के ज़ेर असर NGO से चंद साल पहले तंजीम इत्तेहाद उम्मत के ज़ेर इंतज़ाम बाज़ उलमा से ये फतवा हासिल किया था। ऐसे ख्वाजा सराओं के साथ कि जिनमें मर्दाना अलामत पाई जाती हैं आम औरतें, और ऐसे ख्वाजा सराओं के साथ जिनमें निस्वानी अलामात पाई जाती हैं आम मर्द निकाह कर सकते हैं, और ऐसे ख्वाजा सरा जिनमें मर्द जन दोनों अलामतें पाई जाती हैं इन्हें शरीयत में खुनसा मुश्किल कहा जाता है। इनके साथ किसी मर्द जन का निकाह जायज़ नहीं। फिर ये कि ख्वाजा सराओं का जायदाद में हिस्सा हमें हुसूसन FR 644 मुकर्रर है। इन मुफ्तियान कराम ने मज़कूरा अमूर को ना तो पूरी मानियत के साथ पढ़ा और समझा होगा और ना इन्हें उसके महरक़ात और माबाद असरात का अंदाज़ा होगा। एक बड़ी वाज़ेह सी बात है कि जिस शख्स में मर्दाना खुसूसियात अलामात पाई जाती हैं वो मर्द है, और जिसमें जनाना खुसूसियात और अलामात पाई जाती हैं वह औरत है। इस पर ख्वाजा सरा का इतलाक़ बेमायने है। अमेरिका में मज़कूरा बाला आला तालीम याफ्ता हजरात के बकौल हम जिस पसंदों के LGBT ग्रुप ने बाज़ आलमी ज़राए अख़लाक़ पर मज़कूरा बाला फतवा को अपनी फतह से ताबीद किया और कहा मुस्लिम उलमा ने मारवाए सन अफराद के हकूक़ तस्लीम कर लिए हैं। लंदन के मारूफ अखबार दी टेलीग्राफ ने लिखा, पाकिस्तान में मारवाए सन अफराद का अब तक आपस में शादी करना मुमकिन नहीं था, क्योंकि वहाँ अमले कौम लूत के मुर्तकिब अफराद को बाहम शादी पर उम्र कैद की सजा दी जाती है। यानी टेलीग्राफ ने हिजड़ा का तर्जुमा FR 648 करके फतवा को अमले कौम लूत के हर किस्म के अमल आर के जवाज और इजाज़त पर महमूल कर दिया। याद रहे, ऑर्गेनाइजेशन के नाम से मुराद हम जिनज़दा मसाइका औरतें हैं और इससे मुराद हम जिनज़दा मर्द हैं। इससे मुराद जो मर्द और औरत दोनों से जिनसे ताल्लुक रखें, और इससे मुराद ख्वाजा सरा हैं। आम तौर पर पैदाइशी तौर पर जिनसी आज़ा या अलामात के एतबार से मर्द या औरत की मुकम्मल सिफात रखते हैं, मगर बाद में किसी मरहले पे मर्द अपने आप को औरत और औरत अपने आप को मर्द बनाने की ख्वाहिश में इन जैसी आदत व अतवार और लिबास इख्तियार कर लेते हैं और तब्दीली के लिए डॉक्टरों की मदद भी हासिल करते हैं। मौजूदा ज़माने में डॉक्टर मर्द को औरत के और औरत मर्द के हार्मोन्स भी कुछ अरसे के लिए इस्तेमाल कराते हैं।
کچھ مزید آگے بڑھ کر پلاسٹک سرجری سے نسوانی ساخت تک بناتے ہیں۔ اسی طرح مردانہ ہارمونز کے ذریعے عورت کی جسمانی ساخت و خصوصیات میں تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ اس سے نہ تو مرد میں عورت کی پوری استعداد پیدا ہوتی ہے کہ ان کے ہاں بچے پیدا ہونے لگے، اور نہ عورت میں مرد کی سی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ اسی فعل کو قرآن کریم نے تغیر خلق سے تعبیر کیا ہے۔ جب ازراہ تکبر و حسد ابلیس نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، اللہ تعالیٰ نے اسے راندہ درگاہ کرتے ہوئے فرمایا، تو جنت سے نکل جا، بے شک تو راندہ درگاہ ہے اور بے شک تجھ پر قیامت تک لعنت ہے۔ شیطان نے قسم کھاتے ہوئے کہا، میں تیرے بندوں میں سے ایک معین حصہ ضرور لوں گا، ان کو لازماً گمراہ کروں گا، ان کو ضرور جھوٹی آرزوؤں کے جال میں پھنساؤں گا، انہیں ضرور حکم دوں گا تو وہ چوپایوں کے کان کاٹیں گے، اور انہیں لازماً حکم دوں گا تو وہ اللہ کی بنائی ہوئی ساخت کو بگاڑ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے لوگو، اپنے آپ کو اللہ کی بنائی ہوئی اس خلقت پر قائم رکھو جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ اللہ کی خلقت میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ پھر اسی بات کو حدیث پاک میں بیان کیا گیا ہے، ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ قدرتی طور پر کسی کا مخنث یا ہیرڑا پیدا ہونا اس فرد کا ذاتی عیب نہیں ہے۔ اس بنا پر نہ اسے حقیر سمجھنا چاہیے اور نہ اسے ملامت کرنا چاہیے، کیونکہ ملامت کا جواب اس ناروا فعل پر ہوتا ہے کہ جس کا ارتکاب کوئی اپنے اختیار سے کرے اور جسے ترک کرنے پر اسے پوری قدرت حاصل ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ کسی متنفذ کو اس کی طاقت سے بڑھ کر تکلیف نہیں دیتا، اس کے لیے اپنے کیے ہوئے ہر نیک عمل کی جزا ہے اور ہر برے عمل کی سزا ہے۔ سینٹ نے ماروائے سن ٹرانسجینڈر کے حقوق کے بارے میں بل پاس کیا، پھر مئی 2018 میں اسے قومی اسمبلی نے منظور کر کے صدر پاکستان ممنون حسین صاحب کو بھیج دیا، جنہوں نے 18 مئی 2018 کو دستخط کر کے ایکٹ قانون بنایا۔ مغرب میں LGBT گروپ اس قانون کو اپنے من پسند موقف کی تائید میں استعمال کر رہا ہے۔ تحفظ حقوق ماروائے سن قانون میں شرارت موجود ہے۔ دفعہ 3 میں کہا گیا ہے، ایک ماروائے صنف ہستی کو یہ حق حاصل ہوگا کہ اسے اس کے اپنے خیال یا گمان یا زعم کے مطابق خواجہ سرا تسلیم کیا جائے، یعنی اس سے قطع نظر کہ وہ پیدائشی طور پر مردانہ خصوصیات کا حامل تھا یا زنانہ علامات کا، وہ اپنے بارے میں جیسا گمان کرے گا، وہ جیسا بننا چاہے، اس کے اس دعوے کو تسلیم کرنا پڑے گا۔ پھر ذیلی سیکشن 2 میں کہا گیا ہے کہ نادرہ قومی رجسٹریشن اتھارٹی سمیت تمام سرکاری محکموں کو اس کے اپنے دعوے کے مطابق اسے مرد یا عورت تسلیم کرنا ہوگا اور اپنی طے کردہ جنس کے مطابق اسے نادرہ سے قومی شناختی کارڈ، ڈرائیونگ لائسنس، چلڈرن رجسٹریشن سرٹیفکیٹ وغیرہ کے حصول میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی۔ اس دفعہ کے اسکیم کو دور کرنے کے لیے کسی کی غیر واضح صنف کے تعین کو باقاعدہ طبی معائنے سے مشروط کر کے ہی شناختی کارڈ کا اجرا ہونا چاہیے۔ اس قانون کی یہ شق مغرب میں LGBT گروپ کے مقاصد کی تکمیل کا سبب بنتی ہے۔ تحفظ حقوق ماروائے صنف قانون کے نام پر یہی وہ کھڑکی ہے جہاں سے نقب لگائی جا سکتی ہے۔ ہمیں غالب یقین ہے کہ جن سینٹروں نے یہ بل سینٹ میں پیش کیا تھا، انہیں بھی اس کے نتائج اور بنیادوں میں نصب بارود کا علم نہیں ہوگا۔ اصولی طور پر کسی شخص کی پیدائش کے وقت جنسی اعتبار سے جو علامات ظاہر ہوں، انہی کے مطابق ان کا جنسی تشخص مقرر کیا جانا چاہیے۔ لیکن اگر کسی کا دعویٰ ہو کہ بعد میں فطری ارتقاء کے طور پر کسی کی جنس میں تغیر آ گیا ہے، تو اس کا فیصلہ طبی معائنے سے ہونا چاہیے، نہ کہ اسے کسی شخص کے ذاتی خیال یا گمان یا خواہش پر چھوڑ دیا جائے، جیسا کہ اس قانون میں کہا گیا ہے۔ اور یہی عالمی سطح پر LGBT گروپ کا ایجنڈا ہے اور اسے مغرب میں پذیرائی مل رہی ہے۔ اسلامی تعلیمات، ہماری تہذیب و روایت اور معاشرتی اقتدار میں بھی اس کی گنجائش نہیں ہے۔ اس لیے پرامن طریقے سے ان چیزوں کے بارے میں معاشرے کو بیدار کرنا اور انہیں روکنا ہر مسلمان اور پاکستان کی ذمہ داری ہے۔ خاص طور پر ارکان پارلیمنٹ پر اس
की भारी जिम्मेदारी आयद होती है, लेकिन अलमिया ये है कि बेशतर अरकान पार्लियामेंट अपनी पार्टी के हिदायत के पाबंद होते हैं और या फिर वो कानूनी मसूदों के इसरार और रमूज को जानने की सलाहियत ही नहीं रखते। इस उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई तारीखी तहकीकी मालूमाती वीडियो के साथ। देखते रहिए वॉइस ऑफ मुक़द्दस। जाते जाते बस इतना कहूँगी, खुश रहिए और दूसरों को भी खुश रखिए। रब रखा, खुदा पामान, खुदा हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।